अस्सलामुअलैकुम। तमाम दोस्तों को मेरे YouTube चैनल पर खुश आमदीद। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको तमाम वीडियो अपडेट्स मिलती रहें। कुछ तो ज़रूर था जिसे जान अंदर ही अंदर बड़ी शिद्दत से महसूस कर रहा था और बेला अपनी जगह खुश थी, बहुत ही ज़्यादा खुश। बकौल जान के कोई भी औरत अपने शोहर से इतनी खुश और वफादार नहीं होती जितनी बेला आजकल थी। हर रात खाने की मेज़ पर जान को गर्मा गर्म और मज़ेदार खाना खाने को मिलता, यहाँ तक कि अक्सर औकात इसने बर्तन धोते हुए बेला को गुनगुनाते हुए भी सुना था। क्या कोई औरत बर्तन धोते हुए भी इस कदर खुश हो सकती है? जान ने अपने तौर तरीके से हर तरह की जांच पड़ताल की, मगर वो बेला के मुतालिक ऐसा कुछ ना सुन सका जो खुफिया इश्क या किसी से वक्ती मेल जोल की जानिब इशारा करता हो। इसने मुकामी इलाके के तमाम लड़कों के बारे में छानबीन की, मगर ऐसा कोई नहीं था। इसने मुकामी इलाके के सब्जी वाले और अपने घर दूध लाने वाले पर भी शक करने से गुरेज नहीं किया था, क्योंकि किसी भी तरह से इसकी तसल्ली नहीं हो रही थी और वो हर हाल में अपने जहन में उभरते हुए शक की तरदीद या फिर तस्दीक चाहता था। दिन ब दिन वो जैसे पागल होता जा रहा था। इसकी ज़िंदगी हर आने वाले वक्त के साथ मज़ीद उलझती जाएगी। मर्द होने के बायस बेला को इस कदर खुश देखकर इसका शक जोर पकड़ता जा रहा था। तरह तरह के अजीबो गरीब ख्यालात इसके जहन में सर उठाते रहते थे, जिन्हें वो चाह कर भी अपने जहन से झटक नहीं पाता था। बहरहाल जब पहली बार जान ने इस दूध वाले को देखा जो सुबह सुबह इनके घर दूध दिया करता था, तो इसे देखकर जान को मायूसी के सिवा कुछ न मिला। दूध वाला बेचारा सर से पांव तक यूं मालूम होता था जैसे न जाने कितनी सदियों पहले पैदा हुआ हो। खैर, जान ने अपना सर झटका और बाजार से सब्जियां लाना भी खुद शुरू कर दी। इसने तमाम सब्जियों के स्टोर खंगाल डाले, मगर वहां भी इसे नाकामी का मुंह देखना पड़ा। हर शख्स या तो इसी दूध वाले की तरह बूढ़ा था। बेला ने जान की इस तब्दीली को महसूस तो किया, मगर कुछ खास ध्यान नहीं दिया। दिन पर दिन गुजरते रहे और इन तमाम दिनों में जान का शक जूं का तूं बरकरार रहा। जान मुसलसल इस पर कड़ी नज़र रखे हुए था। एक माह बाद जान अपने बास के साथ इसके घर के गैराज में काम कर रहा था, जब ही इसने अपने बास को हैंक से बातें करते हुए सुना, जो कुछ दिनों बाद इनके घर आ रहा था। बेला के स्कूल के ज़माने का हैंक दोस्त था। अब इसकी समझ में सारी बात आ गई थी कि क्यों बेला आजकल इतनी खुश थी। ज़रूर इसके वालिदैन ने इसे हैंक के आने की इतला दी होगी और वो इसी खुशी में इसके साथ भाग जाने की मंसूबाबंदी में होगी। गमो गुस्से से जान का बुरा हाल हो गया। बकौल जान के वो अब भी यही महसूस कर रहा था कि बेला सच में इसकी पीठ पीछे छुरा घोंप रही थी। इसके शक की तस्दीक हो गई थी। बेला ने जान की वफादारी और मोहब्बत को गाली दी थी जो जान से हजम नहीं हो रही थी, और वो हर हाल में बेला को इसके किए की सजा देना चाहता था। आज रात जान किसी शिकारी भेड़िए की तरह किचन में टहलता हुआ बेला का इंतजार कर रहा था। बेला न जाने कब से घर में मौजूद नहीं थी। आज जब जान अपने बास के घर से लौटा तो बेला को घर में मौजूद ना पाकर इसके अंदर भड़कती आग के शोले मज़ीद तेज होकर भड़क रहे थे, और अब जान तकरीबन आधे घंटे से पागलों की तरह इसका इंतज़ार कर रहा था। इधर से उधर टहलते हुए बार बार इसकी निगाहें अपनी कलाई पर बंधी घड़ी की जानिब उठ रही थी, जिस पर गुजरता एक एक लम्हा जान को सांप बनकर डस रहा था। इस वक्त वो किस कदर अजियत में था, ये तो वही जान सकता है जिसकी बीवी ने इसके साथ बेवफाई की हो। जान की हालत एक शिकारी भेड़िए की सी थी जो किसी के भी सामने आने पर इसे चीर फाड़ देता है। इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो गई और बेला हमेशा की तरह अपने चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट सजाए घर में दाखिल हो गई। वो बेबी पिंक कलर की फ्राक में मलबूस बहुत दिलकश लग रही थी। जान को ढूंढते ढूंढते जब वो किचन में आई तो जान को वहाँ अपना मुंतज़िर पाया।
جان نے اس کے لبوں پر پھیلی دلنشیں مسکراہٹ دیکھی تو اس کا انگ انگ جیسے جھلس کر رہ گیا۔ بیلا ابھی ابھی دعا کر کے چرچ سے واپس آئی تھی، لہٰذا اسے کچھ بھی معلوم نہ تھا کہ جان کے دماغ میں کیا چل رہا ہے اور اس نے اس کی قسمت کے متعلق کیا فیصلہ کر رکھا ہے۔ بیلا نے جان کو اپنی جانب غصے سے یوں گھورتا پایا تو اس کے چہرے پر پھیلی ہوئی مسکراہٹ غائب ہو گئی اور وہ نرمی سے جان سے مخاطب ہوئی۔ کیا بات ہے جان؟ جان فیصلہ کر چکا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ بیلا کا چہرہ، اس کا وجود اور اس کی مسکراہٹ اب جان کی برداشت سے باہر ہو گئی تھی۔ اس نے شیلف سے تیز دار گوشت کاٹنے والی چھری اٹھائی اور حقارت سے بیلا سے بولا، تم نے میرے سینے سے میرا دل نکالا ہے، اب میں تمہارے سینے سے تمہارا دل نکال کر پھینک دوں گا۔ بیلا کو جان کے یہ الفاظ کچھ سمجھ میں نہ آئے، مگر وہ سہم ضرور گئی، کیونکہ وہ جان کے چہرے کے بگڑے تیوروں سے اس کے خطرناک ارادوں کا اندازہ کر چکی تھی۔ یہ کیا کہہ رہے ہو جان؟ بیلا نے خوفزدہ لہجے میں ہکلاتے ہوئے پوچھا۔ وہی کر رہا ہوں جو مجھے بہت پہلے کر دینا چاہیے تھا، جان نفرت سے کہتا ہوا ایک قدم آگے بڑھا، جبکہ بیلا ایک قدم پیچھے ہٹی۔ میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا۔ آنسوؤں کا سیلاب اب بیلا کی آنکھوں سے بہہ رہا تھا۔ وہ بالکل بھی نہیں جانتی تھی کہ اسے کس بات کی سزا دی جا رہی ہے۔ جان بیلا کے آنسوؤں سے بے نیاز اس کی جانب قدم بڑھاتا جا رہا تھا۔ جان بیلا کے آنسوؤں سے بے نیاز اس کی جانب قدم بڑھاتا جا رہا تھا۔ وہ انتقام میں پاگل ہو چکا تھا۔ اسے اگر کچھ دکھائی دے رہا تھا تو صرف اور صرف بیلا کی بے وفائی۔ بیلا نے 10 سال کی رفاقت کا یہ صلہ دیا تھا تو وہ اسے کیسے معاف کر دیتا؟ اس نے اس کے دل کو کرچیوں میں بدل دیا تھا تو وہ کیوں سینے میں آزادی کے ساتھ اس کا دل دھڑکنے دیتا؟ کتنا چاہا تھا جان نے کہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک رہے، مگر بیلا نے کیا دیا؟ صرف دھوکہ۔ جان آہستگی سے آگے قدم بڑھاتا جا رہا تھا، جبکہ بیلا روتے ہوئے پیچھے کو ہٹتی جا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں جان کی آنکھوں میں پیوست تھیں، جہاں وہ اپنی موت صاف دیکھ سکتی تھی۔ جان کے نزدیک بیلا کے آنسو پچھتاوے کے نہیں تھے، بلکہ موت کے خوف سے یا پھر ہینک کے ساتھ زندگی نہ گزارنے کے دکھ سے تھے۔ ہینک کے معاملے میں جان نے کوئی تصدیق تو نہ کی تھی، مگر بقول جان کے اس کو پورا یقین تھا کہ بیلا کی خوشی کا سبب ہینک ہی ہے۔ بیلا نے کچن میں بھاگنا چاہا، مگر جان نے جٹ سے اسے دبوچ لیا۔ وہ چیخنا چاہتی تھی، مگر جان نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ جان کی گرفت مضبوط تھی۔ بیلا خود کو کسی بند پنجرے میں قید پرندے کی طرح جان کی گرفت سے آزادی حاصل کرنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی، مگر جان نے ایک لمحے کی بھی تاخیر کیے بغیر تیز دار نوکیلی چھری بیلا کے ٹھیک دل میں اتار دی۔ بیلا کی آنکھیں ساقط ہو گئی اور ایک آخری ہچکی کے ساتھ اس کی زندگی کا سفر تمام ہو گیا۔ جسم سے بہتا سرخ خون تیزی سے فرش پر تالاب بناتا جا رہا تھا۔ تمہیں کیا لگتا تھا کہ مجھے پتہ نہیں لگے گا کہ تم میری پیٹھ پیچھے کیا گل کھلا رہی ہو؟ جہنم میں جاؤ، یہی تھا تمہارا مقدر۔ جان نے غصے سے کہہ کر بیلا کے منہ پر تھوک دیا اور اس کی زندگی سے بے نور آنکھیں اپنی ہتھیلی سے بند کر دی۔ جان کا کلیجہ اب بھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا، وہ اب بھی انتقام کی آگ میں بھڑک رہا تھا۔ وہ بیلا کو اس سے بھی بدترین موت سے ہمکنار کرنا چاہتا تھا۔ جان نے تیز دار چھری دوبارہ اٹھائی اور اس کی مدد سے بیلا کا دل سینے سے باہر نکال لیا۔ گاڑھے سرخ رنگ کا وہ دل جان کی ہتھیلی پر جیسے دھڑک رہا تھا۔ اس میں سے ابھرتی دھک دھک کی آوازیں وہ صاف سن سکتا تھا۔ جان اس دھڑکتے دل کو لے کر گھر کے پچھلے دروازے سے باہر نکل گیا۔ اب اس کا رخ پل کی طرف تھا، جو اس کے گھر سے چند قدم کے فاصلے پر تھا۔ رات گہری تاریک تھی، ہر طرف ہو کا عالم تھا، دور دور تک کسی ذی روح کا نام و نشان نہیں تھا۔ جان نے ایک گہری نگاہ اپنے گرد و نواح میں ڈالی۔
और चारों तरफ से मुतमिन होने के बाद बेला के धड़कते दिल को पुल के नीचे बहते पानी में फेंक दिया। छपाक की आवाज के साथ दरिया का पानी बेला के दिल को बहा ले गया। जान तेज तेज कदमों से चलता हुआ वापस आया और बेला के मुर्दा जिस्म को प्लास्टिक की बड़ी थैली में डालकर बमुश्किल अपने गैराज में खड़ी गाड़ी तक आया। पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें जान के चेहरे को भिगो रही थी। वो हर 2 मिनट बाद अपने गिरदोनमा का जायजा भी लेता जा रहा था। इसने बमुश्किल बेला के भारी वजूद को उठाकर गाड़ी की डिक्की में डाला और खुद ड्राइविंग सीट संभाल ली। कुछ ही लम्हों में इसकी गाड़ी फराटे बरती हुई सड़क पर दौड़ रही थी। जान के हाथ स्टीयरिंग व्हील पर थरक रहे थे, जबकि पांव एक्सीलेटर पर थे। एक्सीलेटर पर पांव का दबाव बढ़ता ही जा रहा था और गाड़ी हवा से बातें कर रही थी। आबादी बहुत पीछे रह गई थी। ये एक तवील तरीन सड़क थी जिसके दोनों अतराफ जंगल था। सड़क ताहद्दे निगाह वीरान थी। आसमान पर से चांद और सितारे गायब थे। गहरा सन्नाटा और खामोशी हर चीज पर मुसल्लत थी। जान वक्तन फवक्तन अपने चेहरे पर बहते पसीने के कतरों को टिश्यू पेपर की मदद से साफ करता जा रहा था। जितनी तेज रफ्तारी से गाड़ी अपना सफर तय कर रही थी, इसी तेज रफ्तारी से जान का जहन काम कर रहा था। जान ने एक जगह सड़क की साइड पर गाड़ी को ब्रेक लगाया। गाड़ी रुक गई और जान गाड़ी से बाहर आ गया। इसने डिक्की से बेला की लाश को अपने कंधों पर उठाया और चलता हुआ खारदार झाड़ियों के जंग के पास आया। झाड़ियों के बीच बेला की लाश को छुपा दिया और एक भारी पत्थर की मदद से इसके चेहरे पर जोरदार ज़रब लगाई ताकि बेला का चेहरा शनाख्त के काबिल न रहे। जान का काम हो चुका था। इसने अपने चारों तरफ निगाह दौड़ाई। हर तरफ वीराने के सिवा कुछ न था। वो तेजी से चलता हुआ गाड़ी तक आया और इसमें बैठकर वापस घर की जानिब गाड़ी दौड़ाने लगा। कुछ वक्त के बाद जान की गाड़ी गैराज में खड़ी थी और खुद वो किचन के फर्श पर से एक गीले कपड़े की मदद से बेला के खून के धब्बे साफ कर रहा था। इसे ये सब करते हुए तकरीबन 1 घंटे से ज़ायद लग गया था, मगर वो खुश था। अपने पहलू से एक कांटे को निकालकर बकौल इसके एक बदकार को मारकर ज़मीन पाक कर दी थी, जिस पर इसे खुद पर फ़ख्र महसूस हो रहा था। इसके नज़दीक इसने जो किया था ठीक किया था। इसे गलत कहना गोया गुनाह था। ऐसी औरतों को जीने का कोई हक नहीं होता जो अपने शोहरों के साथ बेवफाई करती फिरें। इस तमाम काम से फरागत पाने के बाद जान ने सुकून भरी सांस ली। इसके सीने पर किसी किस्म का कोई बोझ नहीं था। वो एकदम मुत्तमिन और पुरसुकून हो गया था। अगली सुबह जान ने नहायत एहतियात से बेला से मिलती हुई राइटिंग में कई खतूत लिखे, जिन्हें इसने अपने नाम तो कुछ इसके वालिदैन के नाम अरसाल किए। खतूत में दर्ज था कि मैं एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार लड़की हूँ। मुझे अपनी ज़िंदगी जीने का पूरा हक है, लिहाजा मैं अपनी मर्ज़ी से अपने शोहर और अपने घर को छोड़कर अपने किसी पुराने दोस्त के साथ भाग रही हूँ। मेरे इस फैसले पर किसी को कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। ये सारा काम जान ने नहायत हुनरमंदी और सफाई से किया था। चंद दिनों में आसपास के पड़ोसियों और मुकामी लोगों में ये बात खासी मशहूर हो गई कि बेला अपने शोहर से छुपकर किसी और से प्यार की पींगे बढ़ा रही थी और अब वो अपने शोहर को छोड़कर इस शख्स के साथ फरार हो चुकी है। जान के घर मेहमानों की कतार लग गई। रात दिन लगातार इसके करीबी दोस्त और हमदर्द इसे तसल्लियां देने और इसका दिल बहलाने आते रहे। इस पूरे ड्रामे में जान ने किसी मजलूम जैसी सूरत बनाए रखी। वो ना खाने के बराबर खाना खाता ताकि इस पर नकाहत और अफसरदगी छाई रहे, गोया वो वाकई हमदर्दियों का हकदार हो। मगर इसमें भी कोई शक नहीं था कि इसे वाकई बेला की बेवफाई से ठेस पहुंची थी। लेकिन क्या सही था क्या गलत, ये जानने में शायद इससे भूल हो गई थी। खैर, ठीक 1 हफ्ते बाद एक शाम जान अकेला ही पुल की जानिब चला जा रहा था, जिसके नीचे बहते पानी में इसने बेला का धड़कता दिल फेंका था।
جان کی سوچوں کا محور بیلا ہی تھی۔ بقول جان کے وہ اپنی موت کی ذمہ دار خود تھی، اور جان نے بیلا کو زندگی سے محروم کر کے کچھ غلط نہیں کیا تھا۔ انہی سوچوں میں وہ پل تک آن پہنچا۔ شام کی سرمئی چادر نے پورے آسمان کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ پل کے سامنے کی جانب ڈوبتے سورج کا منظر بہت ہی دل فریب تھا۔ جان اپنی کہانیاں پل کی گرل سے ٹکائے نیچے بہتے پانی کو دیکھنے میں محو تھا۔ اس نے اپنے قدموں کے نیچے تھرتھراہٹ محسوس کی تو اس نے بے اختیار اپنے قدموں کی جانب دیکھا تو اسے پورے کا پورا پل لرزتا ہوا محسوس ہوا۔ جان گھبرا گیا۔ اسی لمحے ہوا کے دوش پر لہراتی ہوئی آواز جان کے سماعتوں سے ٹکرائی۔ دھک دھک۔ جان ساکت رہ گیا۔ وہ اس آواز کو بخوبی پہچانتا تھا۔ یہ وہی آواز تھی جو بیلا کے دل سے ابھری تھی۔ جان نے جب بیلا کے دھڑکتے دل کو اپنی مٹھی میں پکڑا تھا۔ دھک دھک دھڑکتے دل کی آواز ایک بار پھر ابھری۔ ایک بار آواز قدرے اونچی تھی کہ جان بکھلا گیا کہ کہیں آس پاس کے لوگ یہ سن کر یہاں نہ آ جائیں۔ اب کی بار دھک دھک کی آوازیں لگاتار ابھرنے لگی، جو کسی طور پر بھی جان کی جان کو چھوڑنے کو تیار نہ تھی۔ جان کو اپنے کانوں کے پردے پھٹتے ہوئے محسوس ہونے لگے۔ اس نے بے اختیار اپنے دونوں کانوں پر ہاتھ رکھ کر گھر کی جانب دوڑ لگا دی۔ وہ دیوانہ وار بھاگتا ہوا گھر آیا، مگر یہاں بھی جان دل کی دھڑکنوں سے پیچھا نہ چھڑا سکا۔ مسلسل ابھرتی دھک دھک کی آوازیں اسے پاگل کیے دے رہی تھی۔ اسے اپنا دل کنپٹیوں میں دھڑکتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ یہ سب اس کے ساتھ کیا اور کیوں ہو رہا ہے۔ اب تو جان کو اپنے گھر کے در و دیوار بھی بیلا کی دل کی دھڑکنوں کی آواز سے لرزتے محسوس ہو رہے تھے۔ بیلا چیخ چیخ کر اپنی بے گناہی کا ثبوت دے رہی تھی۔ جان کی برداشت جواب دے رہی تھی۔ وہ اس منحوس آواز سے جان چھڑانے کے لیے حلق پھاڑ کر چلایا۔ اس نے اپنے ذہن سے بیلا کے خیال کو ہٹانے کی کوشش کی، مگر وہ ایسا کرنے میں ناکام رہا، اور پھر اس نے ایک فلک شگاف چیخ ماری اور بے اختیار ایک بار پھر گھر سے باہر پل کی طرف بھاگتا چلا گیا۔ جتنی تیزی سے وہ بھاگتا جا رہا تھا، اسی تیزی سے دھڑکنوں کی آوازیں بلند ہوتی جا رہی تھی۔ آخر وہ پل تک پہنچ گیا اور اس کی گرل کو تھام کر نیچے بہتے پانی کی طرف چہرہ کر کے نفرت سے چلایا، لعنت ہو تم پر بیلا۔ اسی لمحے دک دک کی اس قدر بلند آواز ابھری کہ پورے کا پورا پل لرز کر رہ گیا۔ جان اپنا توازن برقرار نہ رکھنے کے باعث بے اختیار گرل پر جھک گیا۔ اب اس کا سر سیدھا نیچے بہتے پانی کی جانب تھا۔ دھڑکنوں کا طوفان ایک بار پھر اٹھا، جس کے باعث پورے کا پورا پل تھر تھرا اٹھا اور جان سیدھا پل کے نیچے بہتے پانی میں جا گرا۔ چھپاک کی آواز کے ساتھ دریا کی بے رحم لہر جان کو اپنے ساتھ بہا کے لے گئی۔ اسے پہلے کہ اسے سنبھلنے کا موقع ملتا، موت اسے اپنے آغوش میں لے چکی تھی۔ اس دن کے بعد ایلی کوٹ سٹی ایم ڈی میں واقع اس برج کا نام دھڑکتا دل برج رکھ دیا گیا، کیونکہ بیلا اور جان کی موت کے بعد سے وہ دل آج بھی دل کی دھڑکنوں سے تھر تھراتا ہے اور تھر تھراتا رہنے لگا۔